बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह पाक अपने बंदों में से उनको ज्यादा पसंद फरमाता है जो मुखलिस, परहेजगार और गुमनाम होते हैं, जिनके चेहरे गर्द आलूद, भूख की वजह से पेट कमर से मिले हुए और बाल बिखरे हुए हों। अगर वो उमरा के पास जाना चाहें तो उन्हें इजाजत ना मिले। अगर किसी महफिल में मौजूद ना हो तो कोई उनकी गैर मौजूदगी की फिक्र ना करे, और अगर मौजूद हो तो कोई उन्हें अहमियत ना दे। अगर वो किसी से मुलाकात करें तो लोग उनकी मुलाकात से खुश ना हो। अगर वो बीमार हो जाएं तो कोई उनकी इयादत ना करे, और जब मर जाएं तो लोग उनके जनाजे में शरीक ना हों। सहाबाई किराम रिजवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसे लोगों से हमारी मुलाकात कैसे हो सकती है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उवैस करनी उन्हीं लोगों में से हैं। सहाबाई किराम रिजवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन ने अर्ज की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उवैस करनी कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उसका कद दरमियाना, सीना चौड़ा, रंग शदीद गंधमी, दाढ़ी सीना तक फैली हुई, निगाहें झुकी हुई, अपने सीधे हाथ को उल्टे हाथ पर रखकर कुरान पाक की तिलावत करता है, जारो कतार रोने वाला है। उसके पास दो चादरें हैं, एक बिछाने के लिए और एक ओढ़ने के लिए। दुनिया वालों में गुमनाम है, लेकिन आसमानों में उसका खूब चर्चा है। अगर वो किसी बात पर अल्लाह पाक की कसम खा ले तो अल्लाह पाक जरूर उसकी कसम को पूरा करेगा। उसके सीधे कंधे के नीचे सफेद निशान है। कल बरोज़े क़यामत नेक लोगों से कहा जाएगा, तुम लोग जन्नत में दाखिल हो जाओ, लेकिन उवैस करनी से कहा जाएगा, तू ठहर जा और लोगों की सिफारिश कर। चुनाचे वो कबीला रबिया और मुजर के लोगों की तादाद के बराबर गुनाहगारों की सिफारिश करेगा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर फारूक और हजरत अली मुर्तजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा को मुखातिब करके इरशाद फरमाया कि जब भी तुम दोनों की मुलाकात उवैस करनी से हो तो उससे दुआए मगफिरत करवाना। हजरत उमर फारूक और हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा तकरीबन 10 साल तक हजरत उवैस करनी को तलाश करते रहे, लेकिन उनके बारे में मालूमात ना हो सकी। फिर जिस साल अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु का विसाल हुआ, उसी साल आप रजी अल्लाह ताला अन्हु ने हज के मौका पर जबले अबू कबीस पर खड़े होकर लोगों से मुखातिब होते हुए बाआवाज़े बुलंद फरमाया, ए यमन से आने वाले हाजियों, क्या तुम में कोई उवैस नामी शख्स मौजूद है? ये सुनकर एक बूढ़ा शख्स खड़ा हुआ और अर्ज की, हम नहीं जानते कि आप किस उवैस के मुतल्लिक पूछ रहे हैं। हाँ, मेरा एक भाई है जिसका नाम उवैस है, लेकिन वो तो बहुत गरीब और आम सा आदमी है। वो इस काबिल कहाँ कि आप उसके मुतल्लिक सवाल करें। वो तो हमारा चरवाहा है और हमारे यहाँ उसकी कोई कदरो मंजिलत नहीं। ये सुनकर हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो बहुत गमगीन हुए, गोया कि हजरत उवैस करनी के बारे में उस शख्स का इस तरह बोलना आपको सख्त नागवार गुजरा हो। थोड़ी देर के बाद आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने उस बूढ़े शख्स से पूछा, तेरा वो भाई कहाँ है? क्या वो हमारे हरम में मौजूद है? उसने जवाब दिया, जी हाँ, वो हरम शरीफ में ही मौजूद है, शायद अब वो मैदान अरफात की तरफ होगा। ये सुनकर अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर फारूक और हजरत अली मुर्तजा रजी अल्लाह ताला अन्हुमा फौरन मैदान अरफात की तरफ चल दिए। जब वहां पहुंचे तो देखा कि वो आशिक सादिक एक दरख्त के नीचे नमाज पढ़ रहा है और उसके इर्द गिर्द ऊंट चल रहे हैं। ये देखकर हजरत उमर फारूक और हजरत अली मुर्तजा रजी अल्लाह ताला अन्हुमा अपनी सवारियों से नीचे उतरे। हजरत उवैस करनी ने नमाज खत्म की तो उन्होंने पहले उवैस करनी को सलाम किया और फिर पूछा, ए शख्स, तू कौन है? उन्होंने जवाब दिया, मैं अपनी कौम का मजदूर और चरवाहा हूँ। आप दोनों हजरात रजी अल्लाह ताला अन्हुमा ने फरमाया, हम तुझसे इन चीजों के मुतल्लिक सवाल नहीं कर रहे, बल्कि ये बताएं आपका नाम क्या है? उन्होंने जवाब दिया, मैं अब्दुल्ला यानी अल्लाह ताला का बंदा हूँ। फरमाया, ये तो हम भी जानते हैं कि जमीनों आसमान में मौजूद तमाम लोग अल्लाह ताला के ही बंदे हैं। तुम अपना वो नाम बताओ जो तुम्हारी माँ ने रखा है।
یہ سن کر حضرت اویس کرنی رحمتہ اللہ علیہ نے عرض کی آپ لوگ مجھ سے کیا چاہتے ہیں؟ تو انہوں نے ارشاد فرمایا ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اویس کرنی کے متعلق چند نشانیاں بتائی تھیں، ان میں سے باقی نشانیاں تو آپ میں دیکھ چکے ہیں، لیکن ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک نشانی اور بتائی تھی کہ اس کے سیدھے کندھے کے نیچے ایک سفید نشان ہوگا، آپ ذرا اپنا سیدھا کندھا ہمیں دکھا دیں، اگر وہ نشان موجود ہوا تو ہم پہچان جائیں گے کہ آپ ہی کے متعلق ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خبر دی ہے۔ یہ سن کر حضرت اویس کرنی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے کندھے سے چادر ہٹائی تو آپ کے مبارک کندھے کے نیچے سفید نشان موجود تھا۔ نشان دیکھتے ہی دونوں صحابہ کرام رضی اللہ عنہما نے حضرت اویس کرنی کو بوسہ دیا اور فرمایا ہم گواہی دیتے ہیں کہ تم ہی وہ اویس ہو جس کے متعلق ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خبر دی تھی، آپ ہمارے لیے مغفرت کی دعا کریں۔ یہ سن کر حضرت اویس کرنی رحمۃ اللہ علیہ نے عرض کی میں نہ تو صرف اپنے لیے استغفار کرتا ہوں اور نہ ہی کسی فرد معین کے لیے، بلکہ میں تو ہر مومن مرد و عورت کے لیے استغفار کرتا ہوں۔ آپ لوگوں پر اللہ پاک نے میرا حال تو منکشف فرما ہی دیا ہے، اب آپ اپنے متعلق بتائیں کہ آپ کون ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سن کر جواب دیا یہ امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں اور میں علی بن ابی طالب ہوں۔ یہ سنتے ہی حضرت اویس کرنی با ادب کھڑے ہو گئے اور عرض کی اے امیر المومنین اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے اور آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ یہ سن کر امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اللہ پاک آپ پر بھی رحم فرمائے، آپ اسی مقام پر میرا انتظار فرمائیں تاکہ میں آپ کے لیے مکہ مکرمہ سے کچھ چیزیں خرید لاؤں اور کچھ کپڑے وغیرہ لے آؤں، آپ مجھے یہیں ملنا۔ حضرت اویس کرنی نے عرض کی حضور آپ تکلف نہ فرمائیں، شاید کہ آج کے بعد میں آپ کی زیارت نہ کر سکوں گا، اور ویسے بھی میں کپڑوں اور پیسوں کا کیا کروں گا؟ آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ میرے پاس اون کی 2 چادریں موجود ہیں، میں انہیں پھاڑ تو نہیں دوں گا، اور یہ دیکھیں میرے پاس چمڑے کے جوتے ہیں، میں اتنی جلدی انہیں بیکار تھوڑا ہی کروں گا۔ باقی رہا پیسوں کا مسئلہ تو میری قوم نے مجھے اونٹوں کی رکھوالی اور چرائی کے بدلے 4 درہم دیتے ہیں جو میرے لیے کافی ہیں۔ اے امیر المومنین میرے اور آپ کے سامنے ایک تنگ اور دشوار گزار گھاٹی ہے جسے صرف کمزور اور ضعیف لوگ ہی عبور کر سکیں گے، پس ہو سکے تو اپنے آپ کو ہلکا کر لیں، اللہ پاک آپ پر رحم و کرم فرمائے۔ یہ سن کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خشیت الہی میں اپنا درہ زمین پر مارا اور فرمایا اے عمر کاش تجھے تیری ماں نے جنا ہی نہ ہوتا۔ حضرت اویس کرنی رحمۃ اللہ علیہ نے دونوں حضرات سے درخواست کی ہماری جدائی کا وقت آ گیا ہے، اب آپ ایک طرف تشریف لے جائیں اور میں دوسری طرف چلا جاتا ہوں۔ چنانچہ امیر المومنین حضرت عمر فاروق اور حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہما مکہ المکرمہ کی طرف تشریف لے گئے اور آپ اونٹوں کو لے کر دوسری طرف چل دیے اور اونٹوں کو قوم کے حوالے کر دیا، پھر سب کام چھوڑ کر صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول ہو گئے اور بالآخر اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ اللہ پاک ان پر اپنی بے شمار رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں بھی حضرت اویس کرنی رحمۃ اللہ علیہ والا سچا عشق، محبت اور اخلاص کی دولت سے مالا مال فرما دیں۔ کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا۔